अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर 5 अगस्त बहुत ज़्यादा हाइप बनाई गई, कहा गया कि इमरान खान के लिए लोग निकलेंगे, रिहाई के लिए निकलेंगे। हुकूमत एक तरफ कहती रही कि आपके पास लोग ही नहीं है जिनको आप निकाल सकें। यहाँ पर भी हम देख रहे हैं, अगर ग्राउंड रियलिटी देखें, सिर्फ आप 2-3 अफराद के अलावा में कोई नजर नहीं आया। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ MNAs और सेनेटर्स ने आना था। आधे MNAs को इन्होंने पार्लियामेंट, आधे से ज़्यादा 70% को पार्लियामेंट के अंदर ही कैद कर दिया। आप सोचें कि ये वो हुकूमत है जाहिलों की जो कहते हैं कि पार्लियामेंट सुप्रीम है, और फिर किसी ने उस पार्लियामेंट को वो क्या जंजीरों से बांध दिया है। ये तो आपकी सुप्रीम पार्लियामेंट का हाल है, ये सुप्रीम पार्लियामेंट। उसके बाद जो बाकी जो चंद लोग हैं, मैं तो मोटरसाइकिल में आ गया हूँ, ये पहले दूसरी तरफ से निकल के भाग कर आ गए थे, तो हम लोग तो निकल कर आ गए। अब बाकी लोग थे, उनको ख्याल था हम इकट्ठे जाएंगे, महज़ब मुल्क है। उनको क्या पता था कि मुल्क महज़ब नहीं होता, लोग महज़ब होते या नहीं होते। ये लोग महज़ब लोग नहीं हैं, ना इनके अंदर मॉरल वैल्यूज़ हैं, ना इनके अंदर एथिकल वैल्यूज़ हैं, ना इनके अंदर पॉलिटिकल एक क्या कह सकते हैं उसे, वो सोच है। ये लोग ख़ानदानी सियासत वाले। और ये याद रखें, मिसाल मैं हमेशा देता हूँ, ख़ानदानी सियासत जब शुरू हुई थी ना तो करबला हुआ था। ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान में रोज़ाना करबला करते हैं, ये वो लोग हैं। सर हमेशा से प्लान भी होता है सबके पास कि अगर बिलफर्ज पार्लियामेंट बंद हो जाती है, रास्ते ब्लॉक होते हैं, तो जब एक जगह का आपने प्लान दे रखा है तो वहाँ तक पहुँचने में, आप भी तो यहाँ पर पहुँचे हैं, हम पहुँच गए। तो वो नसीम साहब को भी देख रहे हैं, नसीम खान साहब वो भी यहाँ पर पहुँच गए हैं, तो बाकी भी आ सकते थे। बाकी आ सकते थे, लेकिन हो सकता है बाकी उन्हें अपना कहा कि हमने मैं सेनेट में मैं था, सेनेटर नहीं था, बाकी उन्होंने कहा था हम इकट्ठे चलेंगे। देखिए आप लोग, हम 15-20-100 बंदा होगा तो हम कहते चलो यार हम लोग सारे पार्लियामेंटेरियन हैं, हम एक साथ चले जाते हैं, कोई बुराई है। लेकिन अगर उसमें भी आपको इतना डर लगा हो कि वहाँ पे पत्ता सरके और आपके यहाँ पे वो वाली वो हालत हो जाए, तो फिर इसमें मेरा क्या कसूर है? इतना खौफ। मैं आपको एक बात बताता हूँ, आपको पता है ये सारे जितनी भी पार्टियां हैं, ये खान के ख़िलाफ़ एक दूसरे की मोहब्बत में नहीं है, ये एक दूसरे को उतना ही बुरा भला समझते हैं, लेकिन इनके दिल में अल्लाह ताला ने इमरान खान का खौफ डाला हुआ है। और ये वही सनद है जो बताती है कि ये ताकत है इमरान खान की। जब आपके ख़िलाफ़ लोग इकट्ठे हो जाए, कभी सारे लोग इकट्ठे होकर किसी कमज़ोर को नहीं गिराने की कोशिश करेंगे। जब सारे इकट्ठे होते हैं ना तो वो किसी ताकत के ख़िलाफ़ खड़े होते हैं। वरना अगर कोई छोटे मोटा गीदड़ हो तो वो तो लगड़ बगड़, अकेला एक लगड़ बगड़ भी गीदड़ को खा जाएगा, लेकिन शेर के ख़िलाफ़ 50-60-100 लगड़ बगड़ इकट्ठे होते हैं। तो ये याद रखें, जब ये सारे इकट्ठे हुए हैं तो ये इस वजह से हुए हैं कि इमरान खान एक मजबूत आदमी है, उधर बैठा हुआ है, 3 किलोमीटर यहाँ से दूर बैठा हुआ है। आप में से किसी को उधर जाने देंगे? नहीं जाने देंगे। इतना खौफ आपने कभी किसी को देखा है? मैं आपको एक और बात बताता हूँ। आपको पता है, मेरे ख्याल में 25 जनवरी 1978, ठीक है, मौलवी मुश्ताक की वो था, उन्होंने भी वही काम किया था कि जो कोर्ट के अंदर उन्होंने लोगों का आना बंद कर दिया था। आजकल क्या हो रहा है? इनके अंदर समात भी हो रही है, अभी भी मामला उसी जाने भी बढ़ रहे हैं। आपको अच्छा एक और बात बताता हूँ, 18 दिसंबर 1978 भुट्टो को मेरे ख्याल में कोर्ट था उस वक्त, उसमें उनको कहा था कि आप खुद अपनी पेशी करो, मतलब अपने बारे में करो। 9 महीने वो जेल में रह चुके थे प्रिजन के, उसके लिए उनको 25 दिन से साफ पानी नहीं दिया गया था। यहाँ क्या हो रहा है? और मुझे अफसोस इस बात का है कि पीपल्स पार्टी वाले भी आज इस चीज़ को कह रहे हैं कि ये ठीक हो रहा है। अरे शर्म करो। वो कहते हैं ना, थे तो वो आबा तुम्हारे ही लेकिन तुम क्या हो, हाथ पे हाथ धरे मुंतज़े फरदा हो। सर अगर सारी पाकिस्तान तरीके से आपकी लीडरशिप या आपके मुताबिक, आपके बकौल बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन ऐसी है, पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा है खान साहब की, वो चाहे तो खान साहब को निकाल सकती है, तो वहाँ पर कुछ फिर मैनेजमेंट की भी बात आती है। मैनेजमेंट से मुराद के कुछ लोग शायद मैनेज हैं, ये भी समझा जाता है। खुद पीटीआई के अंदर से उन्हीं की वजह से शायद खान बाहर नहीं आ रहे। आखिर आप क्या समझते हैं, क्या वजह हो सकती है? खान को रोकने वाला ना मैं हूँ, ना आप है, ना ये अवाम है। खान अंदर है, वो उसूल की वजह से है। वरना आज अगर वो मियाँ नवाज शरीफ की तरह दस्तखत कर दे, वो कहीं भी जा सकता है। सिर्फ दस्तखत ही करना ना, सिर्फ यही कहना माई बाप, वो जो मॉन्यूमेंट बना रहे थे वही हरकतें करनी है ना। तो वो मॉन्यूमेंट तो इनको जब समझ आई इन्होंने हटा दिया, क्योंकि इनको समझ आ गई कि इन्होंने हरकत क्या की है, अपनी सोच के लिहाज से इन्होंने किया। तो देखिए बात ये हो जाती है
عمران خان آج اگر 2 سال سے کوئی اور لیڈر آج تک 2 سال نہیں رہا جیل میں, کوئی اور نہیں رہا, اس طرح نہیں رہا. سر زرداری صاحب زرداری صاحب مجھے بتا دو وہ کب جیل میں رہے ہیں؟ وہ رہے ہیں پمز میں. میں ان زمانوں میں میرے ساتھ کے سارے لوگ پمز میں کام کرتے تھے. میں اس زمانے میں آرام سے ادھر ہوتا تھا, پمز میں ہوتے تھے, پورا فلور ان کے لیے بند تھا, ایک اس فلور میں ہوتے تھے. پھر آپ عبدل سے کیا نام ہے, وہ ایک اور ہے بہت سینئر ہے, یہ کیا کہتے ہیں جرنلسٹ ہے, اب اس کا نام میرے دماغ میں نہیں آ رہا. انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا, وہ گئے تھے زرداری صاحب سے ملنے کے لیے. انہوں نے وہ بتایا کہ وہ کیسے جب گئے تو پتہ چلا کہ پمز میں گئے تو پتہ چلا وہ سڑک کے دوسری طرف ایک گھر ہے, اس گھر میں گئے. پھر انہوں نے بتایا وہاں وہ کس سے ملے, کون کون لوگ آئے ہوئے تھے زرداری صاحب کو خوش کرنے کے لیے. یعنی شرجیل میمن کی طرح باقیوں نے بھی جیل ہیں اسی طرح کی. شرجیل میمن کے دیکھیں میں کیا کہوں, اب اگر آپ کے نہیں دوائی کی بوتل چھوڑ دے, دیکھیں وہ ان کا پرسنل ذاتی موہ ہے, میرا اس سے کوئی لینا دینا ہے, وہ جانے اور اللہ جانے, میرا اس سے کوئی وہ نہیں ہے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے داڑیاں رکھی ہوتی ہے لیکن اندر سے خباثت ہوتی ہے. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں یہ اس طرح کے غلط کام کر لیتے ہیں لیکن اندر سے اچھے انسان ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, میں اس چیز پہ نہیں جاتا, یہ ان کا ذاتی مسئلہ ہے. لیکن میں یہ ضرور جاتا ہوں کہ ان کے گھر یا گھر کے قریب سے پتہ نہیں 4 ارب 5 ارب کتنے نکلے تھے, جس میں یہ باہر چلے گئے تھے, واپسی پہ سونے کا تاج پہن کر آ گئے تھے. اس ملک پہ جو چوری کرتا ہے نا اس کو سونے کا تاج پہنایا جاتا ہے. جو آپ کے حق کے لیے کھڑا ہوگا نا اس کے لیے آپ لوگ بھی باہر نہیں نکلو گے. یہ کوفے والے اور ہم میں کیا فرق ہے؟ کچھ فرق نہیں ہے. آخری سوال کا جواب آپ دیتے جائیں. آپ نے تھوڑی دیر پہلے ڈیل کی بات کی کہ جس طرح سے مشرف دور میں نواز شریف ڈیل کر کے چلے گئے, اسی طرح کی کچھ باتیں سہیل وڑائی صاحب ہیں انہوں نے چند دنوں پہلے بات کی ہے. کیا اس میں حقائق تھے کہ جب گنا پور صاحب انہوں نے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں, انہوں نے کہا کہ گنا پور صاحب گئے ہیں وہاں پر, انہوں نے بات کی خان صاحب سے کہ آپ اس طرح سے کر لیں کہ یہاں سے آپ کو بنی گالہ منتقل کر دیتے ہیں لیکن آپ خاموش رہیں گے. تو خان صاحب نے آگے سے جوتا اتار لیا. یہ باقاعدہ انہوں نے انٹرویو کے دوران یہ چیز. آپ مجھے بات بتائیں, اس طرح کے بندے سے یہ لوگ ڈریں گے نہیں تو کیا کریں گے؟ آپ کہتے ہیں کہ اس طرح سے ہوا ہوگا؟ نہیں, میں اگر مجھے ایک بات بتاؤ, آپ شیر کو کہو کہ یار تو نے گوشت نہیں کھانا, شیر وہی کرے گا نا, جوتا اتار کے مارے گا, یہی کرے گا. دیکھو بعض چیزیں ہوتی ہیں, یہ چیز مجھے بھی آج سے کوئی 1.5-2 سال پہلے کہی تھی کہ خان صاحب کے ساتھ ہم یہ کر لیتے ہیں, 1.5 سال پہلے کی بات ہے. آپ یہ میں نے کہا یار یہ میں نہیں مانتا, خان کا مانے گا, مجھے مروانا ہے خان سے. مطلب بعض چیزیں آپ خان کو بتاتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے کہ یار یہ اس کی فطرت نہیں ہے. تو بہت ساری چیزوں کو ہمیں ذرا دیکھنا پڑے گا. مطلب آپ بھی اگر اس طرح کی بات لے کر جائیں تو وہ غصہ کریں گے؟ میں کیوں, وہ ضرور کریں گے, وہ یہ اس کی فطرت نہیں ہے, وہ اپنی فطرت سے مجبور ہے, وہ اصول پہ کھڑا ہوا ہے, اور وہ اصول پہ آپ کے لیے اور میرے لیے کھڑا ہوا ہے. وہ 18 سال کی عمر سے وہ زندگی گزار رہا تھا جو یہ پرائم منسٹر ہو کے نہیں گزار سکتے. ان میں سے زرداری سے پریزیڈنٹ ہٹا دو, زرداری کی اوقات پوری دنیا میں مجھے بتا دو کیا ہے. میاں نواز شریف, میاں شہباز شریف, مریم نواز, حمزہ وغیرہ, بلاول بھٹو, ان سے ان کی پارٹی کی ہٹا دو. ان کے مجھے بتا دو دنیا میں ان کو کوئی 10 روپے میں نہ رکھے گا, نہیں رکھے گا. آپ عمران خان سے آپ ہٹا دو کہ یار یہ پرائم منسٹر ہے, آپ لے جاؤ باہر, دیکھو اس کی حیثیت کیا ہے. پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ کاش 1992 کا ورلڈ کپ بھی نہ جیتا ہوتا. وہ نہ بھی جیتا ہو تو اس کی حیثیت کیا ہوتی. 1980s میں لوگوں نے اپنے زیور بیچ کے اس کی بات پہ اس کو کیا. مجھے ایک بات بتائیں, امین کی کیا ڈیفینیشن ہے؟ امانتداری کے لوگوں کے امانتوں کی حفاظت کرے. آپ کسی چور کو اپنا پیسہ دو گے؟ اگر آج زرداری کہے کہ میں یہ اسپتال بنا رہا ہوں مجھے پیسے دو, آپ دو گے؟ نہیں, بولو نا. دیکھیں گے معاملات کو, دیکھیں گے. میں نہیں ڈر, کیوں جھوٹ بولتے ہو یار؟ نہیں, اب دیکھیں گے. اگر وہ نہیں دوں گا, ایمان سے بولو, نہیں دوں گا. اگر نواز شریف کہے گا تو دو گے؟ نہیں دو گے. عمران خان کہے گا دو گے؟ دو گے. کیوں, تمہیں یقین ہے؟ اگر وہ کیا نام ہے یہ کون ہے, اگر حافظ نعیم صاحب کہیں گے میں تب بھی, کیا نام ہے, کیا تھے وہ, عبدالستار عیدی, وہ کہیں گے تو دو گے. کیونکہ یہ لوگ امین ہیں, یہ آپ کی امانت کی حفاظت کرنے والے ہیں. کیا بات کرتے ہو؟ تھینک یو.